बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। फिर खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तैयारियों को देखकर हुकूमत मुसलसल तहरीक इंसाफ की सेकंड टीयर लीडरशिप से रब्ता कर रही है, फोन किए जा रहे हैं और माइनस इमरान खान इस सेकंड टीयर लीडरशिप को बनाने की कोशिश की जा रही है कि आप 24 के एहतजाज को कॉल ऑफ कर दें और बदले में आपके साथ हम मुज़ाकरात का दौर जो है वो शुरू करते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत मुसलसल इस बात के ऊपर जोर दे रही है कि अगर आपने किसी से बात करनी है तो जाकर अडयाला जेल में इमरान खान से बात करें, हमारे इख्तियार में कुछ नहीं है। बैरिस्टर गौहर से पाकिस्तान की हुकूमत ने रब्ता करके ये मुद्दा उनके सामने रखा और बार बार ये कहा जा रहा है, मैं कैटेगोरिकली आपको बता रहा हूं कि बार बार जोर दिया जा रहा है कि माइनस इमरान खान आप ऐलान करें। अब पिछले दो एहतजाज और जो आपके जलसे थे, इसमें पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने धोखा किया इमरान खान के साथ और जो वादा किया गया था वो वादा पूरा नहीं हुआ। लिहाजा इमरान खान एक इंच भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। लोगों ने ये बात पाकिस्तान की हुकूमत को बता दी है कि अगर आप ये मुद्दा इमरान खान के सामने उठाएंगे और इमरान खान ने को ये कहा गया कि आप 24 के एहतजाज को कॉल ऑफ कर दें तो हमें जूते पड़ेंगे, लिहाजा हमने जाकर बात नहीं करनी। और उन्हें इस बात का एहसास हो गया। होता व्यूज़ ये है कि अगर आप अपनी क्रेडिबिलिटी नहीं बना पाए और आपने बार बार इमरान खान को धोखा दिया तो अब कैसे इमरान खान इस बात के ऊपर मानेंगे कि एहतजाज कॉल ऑफ किया जाए। पाकिस्तान के अंदर ना दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हुई जो अब हुकूमत मुकम्मल तौर पर डरी हुई है और 30,000 के करीब जो लोग आपने वहाँ पर ऑलरेडी इस्लामाबाद शहर को जिस 33 मकामात पर बंद करके इन लोगों को खड़ा किया गया, ये बता रहा है कि अब हुकूमत के पल्ले कुछ नहीं है। माँ सिवाय इसके कि तरले किए जाएं, माँ सिवाय इसके कि लोगों से रब्ता करके इमरान खान से दरख्वास्त करने की कोशिश की जाए कि आप इस एहतजाज को कॉल कर दें। ये जो दो चीज़ें हुई हैं ये मैं आपके सामने रख देता हूँ। पहली चीज़, हुकूमत की क्रेडिबिलिटी। अगर आपने माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस किस्म का रिलीफ दिया होता, मुज़ाकरात की मेज़ के ऊपर बैठे होते, तो शायद आज हालात डिफरेंट होते। जब आप लोगों पर ताकत का इस्तेमाल करेंगे तो ताकत का इस्तेमाल करने के बाद मुज़ाकरात नहीं होते। लोग एजिटेशन, आपको उसका सामना करना पड़ेगा और लोग यही करने जा रहे हैं। पिछले 3 एहतजाज जो हमने देखे उनमें क्या हुआ, ताकत का इस्तेमाल किया गया, लोगों को पकड़ा गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो आपका सिंक होना बनता था बीइंग अ रियासत, वो आप कर नहीं सके, तो अब क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग आपकी बात मानेंगे। और फिर दूसरी चीज़ ये है कि तहरीक इंसाफ के अंदर जो क़यादत है ना, बहुत सारी क़यादत कॉम्प्रोमाइज़ है। ये मुसलसल पाकिस्तान की हुकूमत के साथ राब्ते में है, मुसलसल उन्हें रिपोर्ट दी जा रही है कौन कहाँ से निकलेगा, क्या प्लानिंग है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जी जिन्होंने अपनी इस हिकमत अमली को हुकूमत के साथ शेयर किया। इसीलिए जो एहतजाज है, ये मैं आपको इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पर बता रहा हूँ कि जो एहलकारों की तादाद है वो पहले से ज़्यादा है, जो इंतज़ामात किए गए वो पहले से मजबूत जो इंतज़ामात हैं वो हुकूमत करके बैठी है। लेकिन क्या 50,000, 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख लोग जब पूरे पाकिस्तान से निकलेंगे तो क्या ये 30,000 लोग इनका रास्ता रोक सकेंगे? बिल्कुल भी नहीं रोक सकेंगे। आप ताकत का इस्तेमाल करके दोबारा मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने की अगर कोशिश कर रहे हैं तो शायद ये कोशिश करके देख लें, लेकिन आपको कामयाबी जो है वो नहीं मिलेगी। फिर दूसरी चीज़ ये है कि अगर ये मुद्दा इमरान खान के सामने रखा जाता है, ये भी बताया गया है जब ये फ़ोन होते हैं ना, तो उस वक्त ये बताया गया कि सरकार आप हमें कहते हैं कि इमरान खान से बात करो, जब हम इमरान खान के सामने ये प्रपोजल लेकर जाएंगे तो आगे से हमें जूते पड़ेंगे और ऐन मुमकिन है कि हमें पार्टी से फारिग भी कर दिया जाए, तो हम फिर किसी के काम के भी नहीं रहेंगे और पार्टी के काम के भी नहीं रहेंगे, ना अपने काम के रहेंगे। तो लिहाजा आप ये मुद्दा इमरान खान के सामने खुद उठाएं, मुज़ाकरात के रास्ते खोलें और जो मुतालबात इमरान खान करें किसी एक मुतालबे को मान लें। अगर आपने फॉर्म 47-45 वाला नहीं मानना, चलें, समझ में आती है बात, कम से कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को रिहा किया जाए ताकि एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग हो सके। इसके ऊपर भी हुकूमत जो है वो नहीं मान रही। व्यूअर्स, जो तफसीलात हैं, इन्होंने अब गेम क्या डाली, इन्होंने गेम ये डाली कि ये चले गए पाकिस्तान की एक अदालत के पास और इस अदालत के सामने ये मुद्दा उठाया कि चूंकि कानून पहले से बना दिया गया लिहाजा इसके ऊपर अमल दरामद करवाया जाए। और उन्होंने सहारा लिया किसी आम शहरी का जिसे कारोबारी शख्सियत के तौर पर जाहिर किया गया, वो दरख्वास्त गुजार बनता है, अदालत का दरवाज़ा खटखटाया जाता है और अब इस फैसले की बुनियाद पर आपको पूरी हुकूमत ये कहती हुई नज़र आ रही है कि हम इस फैसले की रिट को
آپ کو قائم کر کے دکھائیں گے۔ بیرسٹر گوہر سے جو رابطہ ہوا اور انہوں نے آگے سے کیا کہا، بیرسٹر گوہر یہ کہتے ہیں کہ پارٹی سے مشاورت کریں گے اور یہ معاملہ ایک کمیٹی بنا کر ہم اس کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں۔ اب مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے، اگر آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو دیکھیں یا اس سے پہلے جو خان صاحب نے بات کی تھی، دونوں کو اگر آپ کمپیئر کریں، خان صاحب نے جو کمیٹی بنائی ہے وہ مذاکرات کے لیے بنائی ہے۔ عمران خان نے اس احتجاج کو کال آف کرنے کے لیے کمیٹی نہیں بنائی تھی، یہ فیصلہ عمران خان نے کرنا ہے۔ لیکن جو کمیٹی عدالت نے کہا کہ آپ جا کر بنائیں اور بات کریں، اب آپ نے وہ کمیٹی بھی بننے نہیں دی۔ جیل کے دروازے کھول دیتے تھے نا، لیکن جیل کے دروازے نہیں کھولے گئے۔ لوگ گئے، بیرسٹر گوہر بھی اس میں تھے، اور بھی لوگ گئے عمران خان سے ملنے کے لیے تاکہ مشاورت کی جا سکے، لیکن مشاورت کے لیے جب تک جیل کے دروازے نہیں کھلیں گے تو مشاورت کیسے ہوگی اور مذاکرات کیسے آگے بڑھائے جا سکتے ہیں۔ تو خبر یہ ہے کہ حکومت کو بھی یہ بات معلوم ہو گئی ہے کہ اگر اب ہم عمران خان کے سامنے گئے اور کسی کو ہم نے نمائندہ بنا کر بھیجا تو آگے سے عمران خان کا کیا پیغام ہوگا، لہٰذا عمران خان کے لیے جیل کے دروازے ہم نے کسی صورت بھی نہیں کھولنے۔ اچھا، اب ان کو نا ایک اور بھی مسئلہ یہ پڑ گیا ہے کہ اگر لوگ اندر گئے تو خان صاحب کیا کہیں گے؟ خان صاحب کہیں گے کہ خبردار، تم نے اب اس احتجاج کو کال آف کرنے کی بات کی، اور پھر باہر آ کر پارٹی کے لوگوں کو بتانا پڑے گا کہ عمران خان نے کیا کہا۔ اور پھر یہ بھی ایک مسئلہ ہے کیونکہ خان صاحب کبھی بھی اب اس احتجاج کی کال کو جو ہے وہ کینسل نہیں کریں گے، یہ احتجاج ہر صورت ہو کر رہے گا۔ خان صاحب نے اس دفعہ جو اسٹریٹجی کھیلی ہے، یہ لوگ سمجھتے تھے کہ ان کو سیاست آتی ہے، خان صاحب نے بھی ان کے ساتھ سیاست کر دی اور ان کو جو ہے ایک طرح سے ایسے مقام پر لا کر کھڑا کر دیا کہ اب یہاں پر انکار کی گنجائش نہیں ہے۔ خان صاحب نے یہ کیا کہ ایک کال جو ہے، ایک تو خاندان کے لوگوں سے یہ کال دلوائی، اس میں پارٹی کے لوگ شامل نہیں ہیں۔ اگر کل کو کوئی پارٹی کا بندہ آ کر یہ کہتا ہے کہ عمران خان نے حکم دے دیا کہ اس کو کال آف کر دیا جائے اور احتجاج نہیں ہوگا، تو کل کو اس کی کنفرمیشن بھی لی جائے گی، اور پھر پارٹی ایسے لوگوں کے خلاف، عمران خان ایسے لوگوں کے خلاف جو ہے وہ سخت قسم کی کارروائی کا حکم بھی دیں گے۔ اور ویورز، آپ نے باتیں یہ بھی یاد رکھنی ہے کہ عمران خان اور عوام کا جو رشتہ ہے نا، یہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہے۔ اگر کوئی پارٹی کا بندہ عمران خان یا اس احتجاج کے ساتھ کسی قسم کی غداری کرتا ہے تو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے، اور اسی لیے لوگ ڈر کے مارے اڈیالہ جیل نہیں جا رہے، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ وہاں سے کیا پیغام آئے گا اور ہم مزید جو ہیں مشکل میں گھر جائیں گے۔ تو بیرسٹر گوہر نے کمیٹی کے معاملہ یہ سپرد کرنے کی بات کی ہے۔ حکومت غیر سنجیدہ کیسے ہے جی، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک طرف بیرسٹر گوہر سے رابطے ہو رہے ہیں تو دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو عمران خان سے ملنے نہیں دیا جا رہا، جنہوں نے حتمی فیصلہ کرنا ہے۔ اور اس بارے میں علی محمد خان یہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے تناظر میں تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی کی طرف سے خان صاحب سے ملاقات کے لیے نامزد سینئر قیادت اور مجھے کل حکومت نے اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات جو ہونی تھی اسے روک دیا، اور اس تاثر کو مزید تقویت دی ہے کہ تحریک انصاف نہیں بلکہ حکومت خود تصادم چاہتی ہے۔ تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی نے کیا فیصلہ کیا کہ عمران خان کی ہدایت کے مطابق ہماری پرامن احتجاجی تحریک کا آغاز کل سے ہر شہر سے ہوگا۔ قافلے اسلام آباد کی طرف اپنے سفر کا آغاز کریں گے۔ تحریک اس وقت تک جاری رہے گی جب تک اہداف حاصل نہیں کر لیے جاتے۔ اس سے پہلے حکومت کے کچھ لوگ آئے، انہوں نے کیمروں کے سامنے کھڑے ہو کر کہا کہ 25 نومبر کو بیلاروس کا صدر جو ہے وہ پاکستان کا دورہ کر رہا ہے، اور دورے کے پیش نظر اسلام آباد کو ہر طرح ہم نے محفوظ بنانا ہے۔ آپ بالکل محفوظ بنائیں، لیکن اس وطن کو بھی محفوظ بنائیں۔ یہ صرف اسلام آباد کو محفوظ نہیں بنانا، یہاں پر کوئی مہمان آئے تو آپ کہیں کہ ہم محفوظ بنائیں گے، یہاں کے رہنے والوں کے لیے بھی اس گھر کو محفوظ بنائیں۔ پارا چنار کے اندر جو کچھ ہوا اس کی انکوائری ہونی چاہیے نا۔ ساری باتیں آپ دہشت گردوں پر ڈال دیں گے کہ جی جناب دہشت گرد تھے۔ جو لوگ پارا چنار کی ہسٹری کو جانتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں اور انہیں بخوبی معلوم ہے کہ پارا چنار میں کیا دہشت گردی ہوئی، جو کام ہوا وہ واقعی دہشت گردی تھی۔ لیکن یہ معاملہ آج کا نہیں ہے سر، یہ معاملہ کئی دہائیوں سے پارا چنار میں چل رہا ہے، اور وہاں پہ لڑائیاں جو ہیں وہ اسی قسم کی ہوتی ہیں۔ اور یہ صرف جو رات کو جو ویژولز میں دیکھ رہا تھا، پورے کے پورے گاؤں کو آگ لگا دی گئی ہے ریٹیلیشن کے اندر۔ یہ ویژولز پاکستان میں تو نہیں دکھائے جا رہے۔ اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ کیا یہ ملک ہمارے رہنے کے لیے سیف اسے بنانا کیا حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے؟ کیا حکومت اور ملک جو ہے وہ کیا اسلام آباد کی حدود کے اندر جو آپ نے ایک ریڈ زون بنا لیا ہے، کیا آپ اسے ملک کہتے ہیں؟ کیا بلوچستان گوادر سے لے کر گلگت بلتستان کی جو آخری پوسٹ ہے، کیا یہ ہمارا ملک نہیں ہے؟ یہاں پر امن نہیں آنا چاہیے؟ کیا پشاور کے
اور KPK کے علاقوں میں جہاں پر اس وقت آپریشن ہو رہا ہے، کیا یہاں پر امن نہیں آنا چاہیے؟ ایران کے بارڈر کے ساتھ، افغانستان کے بارڈر کے ساتھ کیا یہاں پر امن نہیں آنا چاہیے؟ اس کو جو امن کا گہوارہ بنانا کس کی ذمہ داری ہے؟ آپ لڑتے رہیں گے اور کہیں گے کہ جناب یہ جو ریڈ زون ہے اسے ہم نے محفوظ بنانا ہے۔ پاکستان کو کون محفوظ بنائے گا؟ اکنامکلی یہاں کی اکانومی کو کون محفوظ بنائے گا؟ یہاں کے جو بچوں کے مستقبل ہے انہیں کون محفوظ بنائے گا؟ ہمارے مستقبل کے اوپر تو روز دہشت گرد جو حملہ کرتے ہیں، تو یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ پاکستان کی عوام کا سوال ہے۔ ویسے اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ امن کو یقینی بنانا، اسلام آباد کے امن و امان کو خراب کرنے والے ہر شخص کو گرفتار کرنا ہے۔ اس بار اسلام آباد میں قانون ہاتھ میں لینے والے کسی شخص کو واپس نہیں جانے دیں گے۔ سر، جو لوگ پارا چنار میں شہید ہو گئے، جنہیں کسی کی دشمنی کی بھین چڑھا دیا گیا، نفرت اور تعصب کی بھین چڑھا دیا گیا، اس کا بدلہ کون لے گا؟ اور جو لوگ آ کر چلے گئے، مار کر چلے گئے، ان کو کون پکڑے گا؟ آج بھی بلوچستان کے اندر لوگ جو ہے نا وہ مر رہے ہیں، لیکن کوئی احتساب نہیں کرتا، کسی کو گرفتار نہیں کیا جاتا۔ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ میں آپ سے کچھ ہی دیر پہلے نا ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، آپ یقین کریں ایسی ویڈیوز سوشل میڈیا پر بھری پڑی ہیں، جگہ کی کنفرمیشن نہیں ہو سکی، لیکن اس ویڈیو کے اندر ایک بوڑھے باپ کو دیکھا جا سکتا ہے جس نے اپنی بیٹی کو اٹھایا ہوا تھا، اور وہ بیٹی اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ ٹریفک بند ہے، موٹر وے کا ایک اہلکار وہاں پر آتا ہے، وہ اس کو چیخ چیخ کے وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو یہ ظلم، دیکھو تم نے ہمیں آگے جانے نہیں دیا اور ہم ہسپتال نہیں جا سکتے، اب یہ بچی جو ہے یہ اللہ کو پیاری ہو گئی۔ لیکن وہ آگے سے کہتا ہے کہ وہ مخاطب ہو کر نہ اس نے افسوس کیا، نہ اس نے کوئی اور بات کہی، نہ دکھ کا اظہار کیا، لیکن وہ آگے سے کیا کہتا ہے کہ جناب ہم مجبور ہیں۔ تو پاکستان کی سر عوام بھی مجبور ہے۔ آپ فون کریں، کسی کی کوئی کمپرومائز ہو جائے، کسی کی مجبوری ہو، آپ جو مرضی کر لیں، لیکن پاکستان کی عوام نے اب یہ فیصلہ کرنا ہے۔ جو لوگ آ کر دھمکیاں دے رہے ہیں نا، فیصل واڈا نے کیا دھمکی دی ہے؟ وہ یہ کہتا ہے بھائی کہ بی بی کے خطرناک بیان کے بعد جیسے میں نے کہا تھا خان صاحب کی سیاسی قبر اپنے ہی کھودیں گے، بالکل ویسا ہی ہوا۔ عمران خان کی نا سیاسی قبر کوئی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا کوئی جو ماؤتھ پیس ہے وہ نہیں کھود سکتا، یاد رکھیے گا۔ خدا نہ خواستہ عمران خان کو کچھ ہو بھی گیا نا تو اب وہ سیاسی طور پر ہمیشہ اس ملک کے اندر زندہ رہے گا۔ سیاست آپ کے لیے یہ چیز ہوگی نا کہ آپ کرسی پر بیٹھ جائیں۔ سیاست میں لوگ اس لیے آتے ہیں کہ اقتدار کی کرسی تک پہنچا جا سکے۔ عمران خان کا یہ مقصد نہیں تھا۔ عمران خان پاکستان کی سیاست میں اس لیے آیا تاکہ عوام کو شعور دیا جا سکے۔ سیاست اور جسے آپ سیاسی قبر کہہ رہے ہیں ان لوگوں کی کھدتی ہے فیصل واڈا صاحب، جنہوں نے اقتدار کی کرسی پر جانا ہو، جن کی سیاست پاکستان کی عوام کے لیے ہوتی ہے، اس کا اقتدار میں آنا یا نہ آنا ایک برابر ہے، کیونکہ اس نے پاکستان کی عوام کو شعور دے دیا۔ اور اب یہ شعور کا سلسلہ کبھی رک نہیں پائے گا۔ لوگ آپ کے حوالے سے جو باتیں کر رہے ہیں یہ شعور کی بدولت ہے۔ لوگ سمجھ چکے ہیں کہ آپ جیسے لوگ جو جمہوری نہیں ہیں، جو کسی کے کہنے پر انہیں اس اقتدار کے اندر ان کرسیوں پر بٹھایا گیا، آپ کی، رانا ثناء اللہ کی اور باقی جتنے بھی لوگ ہیں جو اس حکومت کا حصہ ہیں، ان کی کیا جمہوری حیثیت ہے؟ آپ ہمیں روزانہ جمہوریت کا درس آ کر دیتے ہیں، کیا حیثیت ہے آپ لوگوں کی؟ پاکستان کی عوام نے تو آپ کو منتخب نہیں کیا تھا، آپ لائے گئے، آپ پیراشوٹرز ہیں جو جماعتوں میں بھی اس طرح گرتے ہیں اور اقتدار میں بھی اسی طرح بٹھائے جاتے ہیں۔ تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ سیاسی قبر اپنے ہی خود کھودیں گے، عمران خان کی سیاسی قبر کبھی نہیں کھود سکتی، یاد رکھیے گا۔ عمران خان اگر چاہتا اقتدار پر قبضہ کر سکتا تھا، ایک جنرل کو اس کی مرضی کی ایکسٹینشن دے سکتا تھا، اس کے ساتھ ہاتھ ملا سکتا تھا، امریکہ کے کہنے کے اوپر ہمارے فوجی اڈے بھی دے سکتا تھا، امریکہ کے کہنے پر رشیا کا جو دورہ تھا اسے کینسل کر کے واپس بھی آ سکتا تھا، لیکن اس نے پاکستان کے لیے سب کچھ نہیں کیا۔ جو لوگ کمزور ہوتے ہیں اور جو فیصلے کسی اور کے کہنے پر کرتے ہیں، سیاسی قبریں بھی ان کی کھدتی ہیں، چونکہ انہیں اقتدار میں کسی کی مرضی سے بٹھایا جاتا ہے۔ اب انہوں نے جی ایک اور کام کیا، انہوں نے یہ کیا جی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اگر آپ حکم نامے پر عمل نہیں کریں گے تو جناب آپ پر توہین عدالت کی کارروائی ہوگی، اور ایم این ایز ایم پی اے کی سیٹ نہیں اگر آپ کھونا چاہتے تو آپ احتجاج کو کال آف کریں۔ سر دیکھنا یہ ہوگا کہ جو ریڈ زون ہے جہاں پر یہ قانون بنایا گیا جس ایریے کے لیے کہ آپ احتجاج نہیں کر سکتے، اگر آپ کو احتجاج، آپ اس ایریے سے باہر ہیں اور آپ احتجاج کر رہے ہیں تو پھر عدالتیں اس چیز کو بھی دیکھتی ہیں۔ اگر کسی کو یہ راستہ اختیار کر کے آپ توہین عدالت کی کارروائی کروائیں گے تو عامر فاروق صاحب کی بھی حقیقت دنیا کے سامنے پہلے ہی ہے، یا مزید وہ ایکسپوز ہوں گے۔ اور پلس یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ عدالتیں جو توہین عدالت کی کارروائی کی آپ بات کر رہے ہیں، آپ اتنے کیسے پورے اعتماد ہیں؟
कार्रवाई तो आमिर फारूक साहब ने करनी है। आपके पास कौन सा ऐसा हुक्म है या कौन सी ऐसी चीज है जो आपको इतना यकीन है कि इनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई होगी? इस मुल्क के अंदर बहुत सारे फैसले, यानी जेलर जो है रोजाना पाकिस्तान की अदालतों के फैसलों को हवा में उड़ाता है, उसके खिलाफ तो तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं होती। लेकिन आमिर फारूक साहब इस मुल्क के लॉ मेकर्स को जो है वो धमकी आप उनके जरिए दिलवा रही हैं, यानी तड़ी लगवाई जा रही है आमिर फारूक साहब की। एक जी रिपोर्ट भी इंसार अब्बासी की आई और उन्होंने कहा जी कि सारे लोग पीटीआई की चाहते हैं कि एहतजाज को मुलतवी कर दिया जाए। टाइमिंग देखें ऐसी खबरों की, ये लोगों के एतमाद को तोड़ने की कोशिश जो है वो की जा रही है। बैरिस्टर साहब ने जी इस हवाले से कहा, राब्ता हुआ, वो कहते हैं कि अगर वो सियासी कमेटी के रुकन नहीं लेकिन अदालत के फैसले को चैलेंज करने के लिए पार्टी में बातचीत जो है वो हो रही है। सियासी कमेटी के बेशतर अरकान बुशरा बीबी के बयान से खुश नहीं थे और उन्होंने इसकी मुखालफत में बात की, ताहम वो बुशरा बीबी के बयान को खुलकर मुस्तरद करने का फैसला नहीं कर सके। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने वाज़ेह किया कि इसका पीटीआई और हुकूमत के दरमियान होने वाले पस पर्दा राब्तों से कोई ताल्लुक नहीं। इस्टेब्लिशमेंट से वाबस्ता एक जरिए ने डी न्यूज़ को ये बताया कि कुछ लोगों की जानिब से दिए जाने वाले या फिर समझे जाने वाले इस तासुर की वाज़ेह तरदीद की गई, गोया ये पस पर्दा वो राब्ते सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के किसी इकदाम का नतीजा है या फिर इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के दरमियान कोई राब्ता है। अच्छा, राब्ते तो सर हो रहे हैं। अगर कोई शख्स आकर कहे कि राब्ते नहीं हो रहे, वो किसी न किसी शख्सियत के ज़रिए जो है वो ज़रूर राब्ते हो रहे हैं। और ये ऐसी एक सिचुएशन है जहाँ पर पाकिस्तान की हुकूमत या मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ये नहीं चाहती कि तासुर जो है वो बन सके। तो ये एक कोशिश ज़रूर की गई ऐसे वक्त में ऐसी खबरों को लॉन्च करके, ताकि इस एहतजाज को सबोताज जो है वो किया जा सके। फिर मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि पाकिस्तान के अंदर इस्लामाबाद को मुकम्मल तौर पर जो है वो बंद कर दिया गया है। 33 मकामात पर 30,000 के करीब ये नफरी है जो मुख्तलिफ मकामात पर तैनात की गई है। और जो खबरें इस एहतजाज के हवाले से, इनकी डिटेल्स भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। बुशरा बीबी के खिलाफ जी मजीद मुकदमा दर्ज हैं और मुख्तलिफ शहरों में मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। बुशरा बीबी के खिलाफ मुल्तान, लिया और गुजरांवाला में भी मुकदमा दर्ज किया गया और अब होगा ये कि इन्हें तमाम शहरों में ले जाया जाएगा और कोशिश वो ये कर रहे हैं कि इन्हें पूरे पाकिस्तान की सैर करवाई जाए। चूँकि आप जब ज़मानत के लिए जाते हैं तो आपको उस इलाके में जो भी जिस अदालत के अंडर वो इलाका आता है, जो उसकी डोमेन है, जुरिस्डिक्शन इज़ द मोर अप्रोप्रिएट वर्ड, तो वहाँ पर आपको जाकर सरेंडर करना पड़ता है। गुजरांवाला आपको जाना पड़ेगा, मुल्तान है, फिर लिया है। इन तमाम जो थाने हैं यहाँ पर मुकदमा जो है वो दर्ज किए गए हैं। लाहौर की जी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में इमरान खान के 8 मुकदमा जमानतों की दरख्वास्त पर 30 नवंबर की बजाय जल्द समात की प्रोसिक्यूशन ने मुखालफत कर दी है और अदालत ने फैसला महफूज किया। तासुर था कि अगर बातचीत में कोई पेशरफ्त है तो इब्तदाई तौर पर प्रोसिक्यूशन जल्द समात की मुखालफत नहीं करेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मैं आपको एक और भी खबर दे दूं कि एहतजाज जो है वो जारी रहेगा। किस तरह से? इमरान खान के मना करने के बावजूद सलार काकड़, ये बहुत बड़ी एग्जाम्पल है जी। सलार काकड़ साहब जो हैं इस्लामाबाद के लिए रवाना हो गए थे और रास्ते में उन्हें जगह जगह रोका गया, लेकिन बलूचिस्तान पुलिस की सारी रुकावटें अबूर करने के बाद वो डेरा इस्माइल खान अली बिन गंडापुर की रिहाइश गाह पहुँचे और वहाँ से वो मजीद काफिले के साथ इस्लामाबाद के लिए अब रवाना होंगे, यानी इस काफिले में वो शामिल हो जाएंगे। फिर हलीम आदिल शेख साहब की एक वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है जहाँ पर काफिले पर फायरिंग की जा रही है। हलीम आदिल शेख ने, काफिला सिंध से इनका जी आ रहा है, शिकारपुर के करीब सिंध पुलिस की तरफ से फायरिंग की गई और सिंध पुलिस की पुलिस की जो इस कारवां के ऊपर फायरिंग के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सदर थे हलीम आदिल शेख साहब, वो काफिले में मौजूद तमाम खवातीन और जितने भी लोग थे उन्होंने कफन पहनकर एहतजाज किया। ये भी विजुअल्स इस वक्त आप पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर देख सकते हैं। अब पीटीआई जी एहतजाज पर हुकूमत के कितने अरब जो हैं वो खर्च हुए, कहा जा रहा है जी कि अब तक 2 अरब 70 करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं, जबकि पिछले 6 माह के धरनों और एहतजाज पर लगभग 1 अरब 20 करोड़ रुपया खर्च जो है वो किया गया। अगर यही लोगों को आप इज्जत और एहतराम से डी चौक में आकर एहतजाज करने की इजाज़त दे देते तो शायद ये पैसा बच जाता, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। व्यूअर्स, रास्तों को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है, हॉस्टल्स के अंदर कार्रवाइयाँ की गई हैं और बताया जा रहा है कि डी चौक में कंटेनर्स एक वॉल खड़ी की गई। तो आमतौर पे आपने अक्सर देखा होगा कि जो जितने भी कंटेंट क्रिएटर्स हैं उनके पीछे एक ग्रीन स्क्रीन होती है और इसी तरह का जो ग्रीन कपड़ा है वो इन कंटेनर्स के ऊपर जो है वो बिछाया गया ताकि शहर जो है वो खूबसूरत नज़र आए।
पार्लियामेंट खूबसूरत नज़र आए, लेकिन जो बदनुमा आपने इस मुल्क की सियासत को बना दिया, इस बदनुमाई को किस तरह से आप छुपाएंगे? इसके लिए आपका क्या, कहाँ से कपड़ा लेकर आएंगे और किस तरह से पाकिस्तान की सियासत को अपने इन तमाम हथकंडों से पाक किया जाएगा? ये इसके लिए जब तक हुकूमत कुछ नहीं करती, आप जितने मर्जी कपड़े डालें, जितने मर्जी कंटेनर्स को छुपाया जाए, अब ये एहतजाज जो है वो किसी सूरत भी रुकने वाला नहीं है। किसी ने वहाँ पे सवाल भी किया है कि ये कपड़ा आप क्यों डाल रहे हैं कंटेनर्स के ऊपर ग्रीन रंग का, तो किसी ने कहा जी कि बेलारूस के सदर ने आना है, ऑब्वियसली जब काफिला वहाँ से गुजरेगा तो वो देखेंगे ना कि ये कंटेनर्स क्यों खड़े किए हैं, लेकिन जब उसके ऊपर कपड़ा होगा तो कहा जाएगा कि जनाब आपके इस्तकबाल में यहाँ पर दीवार थी, दीवार बुरी लग रही थी, लिहाजा हमने कपड़ा डालकर उसे खूबसूरत जो बना दिया। इस्लामाबाद को जी सजाया गया है। और इसके अलावा खबर ये भी आ रही है कि नेक्टा ने एक अलर्ट जारी किया, थ्रेट अलर्ट। इसके मुताबिक दहशतगर्दी का जी अंदेशा है और फितनल ख्वारिज के दहशतगर्दों की अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दाखिले की इतलात है। और नेक्टा ने खतरे के पेश नज़र इकदाम के लिए चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, आईजी, चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर को भी मरासला जो है वो अरसाल किया है। और इसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि इमरान खान से पिंडी पुलिस की तफ्तीश है जी, और उन्होंने एहतजाज पर उकसाने और इश्तियाल दिलाने से मुतल्लिक इमरान खान से जो है वो सवालात भी किए। और ये 28 सितंबर के मुकदमे में 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड, आपको याद है कि ये मंजूर किया गया था। व्यूअर्स, एक खबर ये भी आ रही है कि पारा चनाब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हेलीकॉप्टर पर फायरिंग का ये वाक़या है। इस हवाले से तर्जुमान ये कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन ये खबर रिपोर्ट हुई है। और ख़बर के मुताबिक आफ्ताब आलम जी सूबाई वज़ीर कानून है और एडवोकेट की सरबराही में, आफ्ताब आलम एडवोकेट की सरबराही में वफ्द मौजूद था और वफ्द वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यमन गंडापुर की हिदायत पर रवाना हुआ था। ज़राए के मुताबिक वफ्द कुरम में अमन व अमान का जायज़ा लेने और अमन जिरगे को दोबारा फाल करने के लिए जा रहा था, जिसमें चीफ सेक्रेटरी असलम चौधरी, कमिश्नर कोहाट डिवीजन, DIG कोहाट और दीगर शरीक थे। ज़राए के मुताबिक सूबाई हुकूमत के हेलीकॉप्टर पर फायरिंग का वाक़या पेश आया, तहम हेलीकॉप्टर ने महफूज लैंडिंग की और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का वफ्द महफूज रहा। तो सर ये हालात हैं, ये वो मामला हैं जिसके ऊपर आपको काम करने की ज़रूरत है, लेकिन यहाँ पर कंटेनर्स खड़े किए जा रहे हैं। काश एक कंटेनर वॉल जो है वो अफगानिस्तान के बॉर्डर के साथ भी खड़ी कर दी जाए, जहाँ से दहशतगर्द इन्फिल्ट्रेट होकर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी को लेकर आते हैं, कार्रवाइयाँ करते हैं और फिर दोबारा अफगानिस्तान जो चले जाते हैं। आप जस्ट इमेजिन करें, इस मुल्क के अंदर जो चीनी इन्वेस्टर है वो ये कहता है कि मैं पाकिस्तान से ज़्यादा अफगानिस्तान के अंदर अपने आप को महफूज समझता हूँ, और वहाँ की करेंसी भी पाकिस्तान की करेंसी से ज़्यादा तगड़ी है। वहाँ पर उन्होंने भी अपने एग्रीकल्चर लैंड जो है उसको आबाद करना शुरू कर दिया है। वहाँ पर भी टेक्नोलॉजी और जो तब्दीलियाँ हैं वो आहिस्ता आहिस्ता आ रही हैं। अगर कुछ गलत हो रहा है वो पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। हमने पिछले 20-30 बरस कुर्बानियाँ दी और आज हम अपने ही मुल्क के अंदर इस दहशतगर्दी को रोक नहीं सके। व्यूअर्स, ये जो पारा चिनार वाला एपिसोड है ना, इस पर अगली वीडियो में तफसील से बात होगी। व्यूअर्स, आज की हमारी नशिश थी, अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा। अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने।